पंजाब में इस वक्त सीसीडी की कार्रवाइयों की गूंज है। आए रोज हम खबरें सुनते हैं जी फलां इलाके में पुलिस मुकाबला हो गया, इतने लोग मारे गए, फलां बंदे का सॉफ्टवेयर सीसीडी ने अपडेट कर दिया। तो आज सीसीडी के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट में एक बड़ी अहम पिटीशन आई है, जिसमें सीसीडी के क़याम को, सीसीडी के सरबराह सुहेल जफर चट्टा की तैनाती को और पंजाब में होने वाले पुलिस मुकाबलों के हवाले से जो है वो दरखास्त दायर की गई है। मेरे साथ इस वक्त वकील शाहिद महमूद साहब मौजूद है। शाहिद साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। ये बताइएगा कि ये जो आपने पिटीशन दायर की है, बेसिक इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न है सीसीडी पंजाब के अवाम पर जुल्म व सितम कर रही थी और लोगों से वो है बत्ता वसूल कर रही थी, रिश्वतें वसूल कर रही थी। लाखों रुपए में इनका रेट शुरू होता है। और मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ये फरमाया है कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। और हमारा मज़हब ये कहता है कि आप विदाउट एविडेंस और ट्रायल किसी बंदे को आप कत्ल नहीं कर सकते। और ये जजेस का इख्तियार है कि वो किसी की मौत का फैसला करें, ना कि पुलिस। आपकी पिटीशन क्या है सर? मैंने एक पहले पिटीशन जो है वो दायर की है, जिसमें मैंने सीसीडी के क़याम का जो एक्ट है, पुलिस ऑर्डर अमेंडमेंट एक्ट 2025, उसको चैलेंज किया है कि ये आइन, कानून और पुलिस ऑर्डर के बुनियादी स्ट्रक्चर के खिलाफ है। सही। क्योंकि एक एक्ट के मुताबिक पुलिस कायम कर दी गई है, जबकि उसी एक्ट में अमेंडमेंट करके एक पुलिस का दूसरा महकमा जो है वो उसको कायम कर दिया गया है, जो कि बुनियादी स्ट्रक्चर के खिलाफ है। ठीक है। एक पंजाब एक सूबे में दो जो है वो पुलिस के डिपार्टमेंट काम नहीं कर सकते। जी। अच्छा, ये बताएं कि आपने जो सीसीडी के हेड हैं सुहेल जफर चट्टा साहब, उनकी तैनाती को किन बुनियादों पर चैलेंज किया है? उनकी तैनाती को मैंने जो मेरी बेसिक ग्राउंड्स हैं वो 2 ग्राउंड्स हैं। नंबर 1, उनकी जो तैनाती की है वो उन्होंने की है पंजाब गवर्नमेंट ने। सही है। और पंजाब गवर्नमेंट किसी भी डीआईजी को पुलिस ऑर्डर के सेक्शन 11 और 13 के तहत जो किसी डीआईजी को उस वक्त तैनात करेगी जब आईजी कम से कम 3 नाम पंजाब गवर्नमेंट को भेजेगा। अब पंजाब गवर्नमेंट ने डायरेक्ट पुलिस ऑर्डर 2002 को बाईपास करके, प्रोसीजर को बाईपास करके, आईजी को बाईपास करके उन्होंने डायरेक्ट गवर्नमेंट अपना बंदा लगा दिया है। और उसकी जो दूसरी ग्राउंड है वो ये है कि यही जो सुहेल जफर चट्टा साहब है, यही महकमा एंटी करप्शन जो एस्टेब्लिशमेंट है उसका भी ये डीजी है, उसका भी ये डायरेक्टर है। और उसके साथ ही जो है इसको दूसरा महकमा में दे दिया गया है सीसीडी का, उसका भी यही एडिशनल आईजी बना दिया गया है। तो ये कानून, आइन और पुलिस ऑर्डर 2002 की खिलाफवर्जी है, क्योंकि पुलिस के खिलाफ जो रिश्वतखोरी की, जो मिसकंडक्ट की और जो जुल्म ज्यादती की जो कंप्लेन है सीसीडी के महकमे के खिलाफ, वो जाती है एंटी करप्शन के महकमे में। और वो महकमे में ही, उस महकमे में भी जफर चट्टा साहब भी बैठे हुए हैं। यानी कि इसका मतलब ये है कि अपने खिलाफ इंक्वायरी खुद ही सुन रहे हैं। सही है। और नो पर्सन कैन बी जज ऑफ हिज ओन कॉज। कोई बंदा जो है वो अपनी ही कॉज को खुद ही नहीं सुन सकता, ना उसका फैसला कर सकता है। नहीं, हमने सीसीडी के जो ऑफिशियल्स हैं उनके खिलाफ हमारे क्लाइंट्स ने काफी दरखास्तें दी हैं। आगे से ऑफिसर कहते हैं कि हम इनकी सुनवाई नहीं कर सकते क्योंकि सीसीडी का जो चेयरमैन है उसने हमें मना किया हुआ है। तो ये कैसे सूबे को चला रहे हैं? ये अकेला बंदा जो है पूरी एक सेटअप पूरी गवर्नमेंट के लिए बदनामी का बायस बन रहा है। अब लोग जो है वो स्टेट के खिलाफ हो रहे हैं और गवर्नमेंट के खिलाफ हो रहे हैं। बताएं कि कितने पुलिस मुकाबलों की रिपोर्ट आपने कोर्ट में जमा करवाई है कि पंजाब में सीसीडी के क़याम के बाद अब तक कितने पुलिस मुकाबले हुए हैं? सर, इसमें जो हमारे पास जो आपकी जो रिसर्च है वो क्या कहती है? मेरी रिसर्च के मुताबिक जो है वो तकरीबन 150-200 के करीब जो है, जहां तक मैं पहुंचा हूं, ये इन्होंने मुकाबले किए हैं। और तकरीबन डेढ़ साल के अंदर इन्होंने तकरीबन 700 जो बंदे जो हैं वो हलाक किए हैं पुलिस मुकाबलों में। और सबसे बड़ा जो जुल्म है कि ये छोटे से जुर्म के ऊपर लोगों के जो है वो अजू तनासर को काट रहे हैं फायर मारकर। इससे बढ़कर वहशीपन और क्या हो सकता है? इन्होंने यही किया है कि इन्होंने पहले थ्रेट क्रिएट की है कुछ लोगों को मार के, उसके बाद इन्होंने रेट बढ़ा दी है और अब कहते हैं पैसा दो अपनी जान छुड़ाओ। ये जुल्म और ज्यादती है और मैं ये समझता हूँ कि सिटिंग गवर्नमेंट को के लिए ये बदनामी का बायस बन रहा है। उनको सबसे ज्यादा एक्शन लेना चाहिए। और हमारी पंजाब की जो इंसाफ की देवी है मोहतरमा चीफ जस्टिस साहबा, ये सबसे ज्यादा उनको इस हवाले से नोटिस लेना चाहिए कि अदालतों के और हाई कोर्ट के सारे इख्तियार जो है वो सीसीडी वाले पुलिस ऑफिशियल्स जो कोई मैट्रिक पास है, कोई एफए पास है, वो इस्तेमाल कर रहे हैं। सर, ये बताएं कि आपने कहा कि 1.5 साल में 700 लोगों को पुलिस मुकाबले के जरिए हलाक किया गया है सीसीडी की जानिब से।
تو یہ آپ کی ریسرچ ہے، یہ ریسرچ کیسے آپ نے کنڈکٹ کی ہے، اس کا کیا طریقہ کار آپ نے جس تیار کیا ہے؟ میں اوور آل پولیس کی بھی بات کر رہا ہوں اچھا، پولیس اور CCTV اور شامل ہے CCTV دونوں میں شامل ٹھیک ہے، بات کر رہا ہوں. اوکے اس حوالے سے یہ ہے کہ میں نے جو اخبارات کی جو اس میں دیکھا ہے ساری رپورٹس، کچھ میں نے FIR لوگوں سے لی ہیں، ٹھیک ہے، تو اس طرح یہ میری ایک ٹینٹیٹو جو ہے اس میں ایک کاؤنٹنگ ہے، اور میں نے کورٹ سے استدعا کی ہے کہ کورٹ جو ہے وہ تمام پولیس مقابلوں کی رپورٹ بذریعہ سیشن جج DPO جو ہے وہ منگوائے، تاکہ جو اصل ڈیٹا ہے وہ پولیس ہے وہی دے سکتے، کیونکہ ہمیں تو وہ دیتے ہی نہیں. اب کہ تسی وکیل ہو تو سارے خلاف استعمال کرو. آپ نے کوئی درخواست دی پولیس مقابلوں کے حصول کے لیے، ریکارڈ کے حصول کے لیے؟ جی میں نے جو ہے وہ باقاعدہ ابھی درخواست فائل نہیں کی، صحیح ہے، لیکن اس کے لیے ہمیں پھر ہر DPO کو درخواست دینی پڑے گی. ٹھیک ہے، تو چونکہ اخبار والے اب جو ہے وہ صحیح خبر دینے کے پابند ہیں نئے لاز کے مطابق، تو جتنی بھی اخباروں کے اندر جو چھپی ہیں اس کا میں نے ڈاٹا اکٹھا کیا. ٹھیک ہے. اچھا سر، یہ بتائیں کہ جیسے ابھی آپ نے خود ہی یہ ذکر کر دیا کہ وہ ایک ویڈیو کچھ سوشل میڈیا پہ وائرل ہوتی ہے، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اگلے دن وہ آتا ہے تو اس کہتا ہے نیفے میں پسٹل چل گیا. جی تو سر یہ کون سا قانون ہے، کس قانون کے تحت یہ چیزیں ہو رہی ہیں؟ کیا یہ سزا اور جزا کا نظام عدالتوں کے ذریعے ہونا ختم ہو گیا ہے؟ سر، ہم عدالتوں سے نہ مایوس ہیں اور نہ ہی عدالتیں جو ہے وہ ہماری انکمپیٹنٹ ہیں. یہ عدالتوں کو بدنام کرنے کے لیے یہ محکمہ بنایا گیا ہے. عدالتیں جو ہے وہ 75 سالوں سے انصاف کر رہی ہیں. آپ زینب مرڈر کیس دیکھیں، آپ سیالکوٹ موٹر وے جو گینگ ریپ کیس ہے اس کو دیکھیں، عدالتوں نے 2 مہینوں کے اندر بندے کو سزائے موت دی ہے. ہم کسی محکمے کو اجازت نہیں دیں گے کہ وہ عدلیہ کے اختیارات چھین لے اور خود جج بن جائے. تو یہ چیز ہے کہ عدالتیں جو ہیں وہ اصل طریقے سے کام کر رہی ہیں، اور جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے سپریم کورٹ نے اسپیشل کورٹس بھی بنائی تھی جلدی ٹرائل کے لیے، تو اس کے اوپر بھی کام ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ 1000 فائدہ بھی اگر ہو پولیس انکاؤنٹر کا وہ غلط ہے، اور صرف ایک فائدہ ہو فیئر ٹرائل کا وہ درست ہے. تو ہمیں سیدھے رستے کی طرف چلنا چاہیے، نہ کہ لوگ فلمی انداز میں سوچتے ہیں اور لوگ سمجھتے ہیں کہ فلم کی طرح ہیرو آئے اور تمام بندوں کو مار دے. اس کے ساتھ بہت ساری برائیاں ہوتی ہیں. وہ برائیاں یہ ہے کرپشن کے ریٹ بڑھ گئے ہیں، لوگوں کو ذل و خوار کیا جا رہا ہے، اور ابھی ان لوگوں نے اربوں روپے اکٹھے کر کے باہر بھاگ جانا ہے، اور یہاں پہ عوام جو ہے ان کا پنجاب میں پرسان حال ہی کوئی نہیں. سر آپ نے کہا کہ آپ کے پاس 70 سے 80 FIRs آئی ہیں، تو وہ جن لوگوں نے آپ کو FIR پرووائڈ کی ہیں وہ آپ کو کیا بتاتے ہیں، ان کے ساتھ کیا بیتی ہے ان کی؟ وہ روتے ہیں، وہ رو رہے ہیں. لوگ ہر تھانے میں لوگ رو رہے ہیں، اس طرح رو رہے ہیں کہ CCD جو ہے وہ ناجائز لوگوں کو پکڑتی ہے، ان سے کہتی ہے کہ آپ ہمیں پیسہ دیں، ہم آپ کو چھوڑ دیتے ہیں. اس کے بعد CCD کے بننے کے بعد جو پولیس ہے، جو دوسری پولیس ہے، نمبر 2 پولیس اب رہ گئی ہے نا، نمبر 1 پولیس بن گئی ہے CCD، اور نمبر 2 پولیس ہے جو ریگولر پولیس ہے، وہ اس نے بھی ظلم شروع کر دیا ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے ہمیں پیسے نہ دیے تو ہم CCD کے حوالے کر دیں گے. تو لوگ اوکے. بےچارے، میں اپنے کلائنٹس کو، میں ایک چھوٹا سا وکیل ہوں، میرے پاس کلائنٹ آتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہم نے CCD کو گائے بیچ کے پیسے دیے ہیں، کسی نے بھینس بیچ کے دیے ہیں، کسی نے زیور بیچ کے دیا ہے. یہ لوٹ مار جو ہے یہ سٹنگ گورنمنٹ کی بدنامی کا باعث بندہ بن بچ رہا ہے. گیا پھر، جی، ان کا بندہ بچ گیا پھر جنہوں نے پیسے دے دیے ٹھیک وہ ہے، انہوں نے ان کے بندے چھوڑ دیے، صحیح ہے، جنہوں نے نہیں دیے وہ ان کو انہوں نے فرائی کر دیا، فرائی کر دیا. یعنی کہ مار دیا. اچھا، یہ بھی کوئی ٹرم ہے ان کی، فرائی اب بس یہ کوڈ ورڈ رکھا ہوا ہے، اس اچھا. حوالے سے یہ بات کرتے ہیں. تو سر آرڈر کیا ہوا آپ کی پٹیشن پر لاسٹ یہ بتا لاسٹ جو میڈم صاحبہ نے اس میں کچھ چیزیں ایڈ کرنے کے لیے مجھے کہا ہے، اور ہم اپنی عدالت سے پورا امید ہیں، اور وہ انشاءاللہ ہم نے وہ چیزیں پوری کر دی ہیں. تو کل انشاءاللہ ہم دوبارہ اس میں سلسلہ پیش ہوں گے. تھینک یو ویری مچ. جی تھینک یو.